बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं रियाज अंजम और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। आपसे गुजारिश है कि इस चैनल को अपना चैनल समझते हुए सब्सक्राइब करें। वीडियो अच्छी लगे तो उसे लाइक और शेयर करते हुए बेल आइकन का बटन प्रेस कर दें ताकि मेरी आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको बर वक्त मिले और आपका और हमारा राब्ता बरकरार रहे। इलेक्शन 2024 पहले इलेक्शन होते नजर नहीं आते थे और अब जब के हो चुके हैं तो ये खत्म होते नजर नहीं आते। इस वक्त हारे हुए बहुत सारे उम्मीदवार जो हैं वो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के सामने अपीलें दायर की हुए हैं कि जो फॉर्म 45 है उसके तहत वो जीते हुए हैं, लेकिन अगली सुबह जब वो उठे तो हारे हुए थे। लिहाजा इस पर उनकी सुनवाई की जाए और उनको इंसाफ फराहम किया जाए। अब यहाँ पर कोई लंबी चौड़ी तमहीद नहीं है, सिर्फ इतना बताना है कि जिसने ये इलेक्शन डिजाइन किए हैं, जिन्होंने ये इलेक्शन मैनेज किया है, वो भला जीती हुई सीटें वो उस तरह से जो जीती हुई सीटें हैं मैं उनकी बात कर रहा हूँ, वो वापस करेंगे? बिल्कुल नहीं। हल्का NA-58 जहां पर चौधरी एजाज अमीर इलेक्शन लड़े और जो फॉर्म 45 है उनके मुताबिक वो बड़ी 26,000 की लीड से इलेक्शन जीते हुए हैं, वो इस वक्त दरबदर हैं और उन्होंने इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान में अपील दायर की थी कि जनाब मैं जीता हुआ हूँ, ये मेरे साथ क्या हो गया। तो फिर उसके अगेंस्ट जो है वो वहां पर इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान में उनकी अपील जो है वो उसको लिया गया, उस पर समाअत हुई, उस पर बहस हुई, उसकी डेट दी गई। इस पर मैं आपसे बात करूंगा, लेकिन पहले मैं आपको बता दूं कि आज जो सूबाई सतह पर जो डेवलपमेंट हुई है कि पंजाब असम्बली का इजलास बुलाया गया और जो नौ मुंतखब MPs हैं उन्होंने हल्फ उठाया और बड़ा खूबसूरत नज़ारा था कि ऊपर कुरानी आयात हैं दीवारों पे और छत पे। और जब ऐसे उम्मीदवार जो कि जिनको बड़ी अच्छी तरह पता है कि वो हारे हुए थे, लेकिन उनको अगली सुबह पता चला कि जनाब हम तो जीते हुए हैं, वो भी आज इस तकरीब अलफ बरदारी में मौजूद थे और उन्होंने हल्फ उठाया। कुरानी आयात के साय में उन्होंने अपना जो है ना अल्लाह के हजूर कहा कि जनाब ये जो हमारी कामयाबी है इसके तहत हम जो है वो इस सूबे की खिदमत करेंगे, लोगों की खिदमत करेंगे। तो क्या हसीन नज़ारा होगा और कैसे लोग ये मैनेज कर रहे होंगे कि जिन्होंने इलेक्शन हारा लेकिन रात फिर वो जीते और इस वक्त वो असम्बलियों में पहुंचे हैं। ये बिल्कुल ऐसे ही है जैसे कोई अनजस्टिफाई किस्म की जो आमदनी हो, इनकम हो, उससे बंदा घर बनाए या बहुत बड़ा प्लाजा बनाए और सबसे पहले एक पट्टी लगाए उस पे कि माशा अल्लाह, और जब वो बन जाए तो ऊपर लिखे कि वल्लाहु खैरुर राज़िकीन, अल्लाह पाक जो है बेहतरीन रिज़्क देने वाला है। तो ये तो ऐसे ही है जैसे ये कोई बिल्डिंग बनाए और ऐसे पैसों से बनाए कि जिसको वो जस्टिफाई ना करे कि ये हलाल की आमदनी है। खैर, हल्फ हो गया और अभी जनाब बहुत बहुत चीजें सामने आनी है। ये चीफ मिनिस्टर जो आ रही हैं मोहतरमा मरियम नवाज शरीफ, इनके हवाले से भी बड़े मामलात सामने आने हैं। लेकिन मैं आपको एक बात बताता चलूं, वो ये है कि इमरान खान और PTI पर कोई किस्म की कोई आसानी नहीं आएगी, ना कोई डील ना ढील, बल्कि उन पर दिन ब दिन ये सख्तियां जो हैं वो ज्यादा होती जाएंगी। और आप देखेंगे कि आने वाले वक्तों में ये जो वक्त है ये और मुश्किल होता जाएगा। PTI की मैं बात कर रहा हूँ, बाकी तो रावी चैन ही चैन लिखता है। तो अब हम बात करते हैं हल्का NA-58 की, जहां से चौधरी एजाज अमीर के बकौल उन्होंने इलेक्शन जीता और फॉर्म 45 जो है उसके तहत वो साबित भी करते नजर आ रहे हैं। उनको कंपाइल किया गया और उन्होंने जनाब वो रिजल्ट जो है वो आवाम के सामने भी रखे, प्रेस कॉन्फ्रेंस भी रखी। एक और उनकी प्रेस कॉन्फ्रेंस का सुन रहे हैं कि वो यूनियन कौंसिल वाइज जो है वो अपना मीडिया के सामने रिजल्ट रखेंगे और कहेंगे कि जनाब हमारे मुखालफिन से भी पूछा जाए कि उन्होंने कौन सी यूनियन कौंसिल जीती है और कौन सा जो है वो अपना पोलिंग स्टेशन जीता है। वो अपने तौर पर तरद्दुद करते नजर आते हैं, लेकिन मैं आपको ये बता दूं कि ये इतना आसान नहीं है। जिन्होंने ये सारा इतना स्केच बनाया, फिर उसको डिजाइन किया और फिर उस पर इम्प्लीमेंट हुआ, क्या वो इतनी आसानी से ये सारा कुछ जो है वो वापस होने देंगे? ऐसा मुमकिन होता नजर नहीं आता। यहाँ पर मैं ये भी जिक्र करता चलूं कि चौधरी एजाज अमीर ने इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान में ये जो रिजल्ट है इसको चैलेंज किया और उनकी
درخواست ایڈمٹ ہوئی 20 فروری رکھی گئی تھی، اس پر ہیئرنگ ہوئی، اور جو ہیئرنگ کرنے والے حضرات تھے وہ شاہ محمود جدوئی اور جسٹس ریٹائرڈ اکرام اللہ خان صاحب، یہ ای سی پی کے ممبر ہیں، الیکشن کمیشن آف پاکستان کے۔ انہوں نے ہیئرنگ کی اور انہوں نے کہا جی کہ اگلے دن جو ہے وہ ہم اس کو اناؤنس کریں گے، فیصلہ سنائیں گے۔ فیصلہ جو ہے وہ محفوظ کر لیا گیا، اور یہ اتنا زبردست انہوں نے محفوظ کیا، اس کو بڑی اچھی طرح سے انہوں نے مسالہ لگا کے، سیمنٹ لگا کے، اور جو ایلیمنٹس ہوتے ہیں کسی چیز کو مضبوط کرنے کے لیے، محفوظ کرنے کے لیے، انہوں نے بڑا خوبصورت طریقے سے اس کو محفوظ کیا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ ابھی تک جو وہ محفوظ فیصلہ ہے وہ سنایا نہیں جا سکا، کیونکہ وہ بڑے محفوظ ہاتھوں میں ہے، اور یہ اب جب سنایا جائے گا تو کہیں سے کوئی سنوائی جو ہوئی ہے اس پہ یہ امپلیمنٹ کب ہوگا، یہ بھی کہیں سے اشارہ ملے گا تو وہ اس کو سنائیں گے۔ اور یقیناً جو لگتا ہے کہ اعجاز امیر کی اس درخواست پر ان کو کہہ دیا جائے گا کہ جناب آپ نہیں جیت سکے، پھر الیکشن ٹریبونل میں یہ معاملہ جائے گا، اور پھر ہفتوں، مہینوں، سالوں کچھ نہیں ہوگا۔ تو یہ کہنا بالکل صحیح ہو سکتا ہے کہ اعجاز امیر کو اس حلقے میں اب کچھ نہیں ملنا والا، اور یہاں پر جو پی ٹی آئی کے ووٹرز ہیں وہ بھی دن بدن جوں دن گزریں گے مایوس ہوتے جائیں گے، اور پھر وہ گھروں میں بیٹھ جائیں گے یہ سوچ کے کہ یہ جو سسٹم ہے اس میں سے کوئی خیر کی خبر نہیں۔ اس طرح جناب چودھری اعجاز امیر جو ہیں وہ بالکل اسی طرح رہ جائیں گے کہ جس طرح ان کے پاس پہلے وہ رکن قومی اسمبلی نہیں تھے، اور پھر وہ اگلے چند دنوں میں اخبارات میں جو اخبار میں کالم لکھتے نظر آئیں گے، اور پھر آپ کو وہ چینل پر بیٹھے حالات پر تبصرے کرتے نظر آئیں گے۔ لیکن جہاں تک حالات واقعات نظر آتے ہیں کہ اب ان کو یہ سیٹ واپس ملنے والی نہیں ہے۔ اسی طرح میں ذکر کروں گا ریٹرننگ آفیسر جو اس حلقے کے تھے محمد عدیل صاحب، یہ بارش شخصیت ہیں، آپ دیکھ رہے ہوں گے اس وقت سکرین پہ ان کی ایک آ رہی ہوگی۔ تو یہ حضرت جو ہیں جی یہ پابند صوم و صلات ہیں، لیکن میں سمجھتا ہوں کہ یہ ضمیر کے مجرم ہیں۔ اب ان سے اوپر جو بیٹھے ہوئے ہیں ڈسٹرکٹ ریٹرننگ آفیسر ڈپٹی کمشنر قرۃ العین ملک صاحبہ، یا ان سے اوپر جو طاقتیں بیٹھی ہوئی ہیں دیکھیں وہ جو چیف کمشنر تھے حضرت، انہوں نے کیا جناب چند دن پہلے پٹارا باکس کھولا اور انہوں نے کہا جی کہ میں نے یہ غلط کام کیا ہے، مجھے پھانسی دی جائے۔ اور وہ جو انہوں نے اور 2 نام لیے چیف الیکشن کمشنر کے، چیف جسٹس آف پاکستان کا، اور پھر پتہ چلا جی وہ غائب ہو گئے۔ پھر ان کا سافٹ ویئر اپڈیٹ ہوا اور انہوں نے 3 صفحوں کا ایک اور بیان داغ دیا جس میں کہا جی کہ میرے سے غلطی ہوئی، میں قوم سے معافی مانگتا ہوں۔ پہلے بھی انہوں نے قوم سے معافی مانگی، پھر انہوں نے قوم سے معافی مانگ لی۔ اب وہ پہلے غلط تھے، صحیح تھے، اب غلط ہیں یا صحیح ہیں، یہ کوئی اتنا لمبا چوڑا پروگرام کوئی نہیں ہے، اور نہ کسی کو ضرورت ہے کہ ان کا سچ جو ہے وہ ثابت کیا جائے یا ان کا جھوٹ جو ہے وہ ثابت کیا جائے۔ انہوں نے جناب مارچ میں ریٹائر بھی ہونا تھا۔ اب دیکھیں آہستہ آہستہ اس پر بھی بٹی پڑ جائے گی، اور جو ہے وہ بقول چودھری شجاعت صاحب بٹی پاؤ جی بٹی پاؤ تو روٹی کھاؤ، ٹھیک ہے جی۔ یہ نظام جو ہے اسی چلتا رہے گا۔ اب اسمبلیاں اپنا ٹائم پورا کریں گی یا قبل از وقت جو ہے وہ جن کو اچھی نہیں لگے گی وہ ان کو فارغ کر دیں گے، یا کیا ہوگا یہ بھی ہم دیکھیں گے، آپ بھی دیکھیں گے۔ بہرحال NA 58 پر کوئی ڈیولپمنٹ ہوتی نظر نہیں آ رہی۔ آہستہ آہستہ اس جو حلقے کے ووٹرز ہیں پی ٹی آئی کے، وہ مایوس ہوتے جا رہے ہیں، اور کیا پتہ کوئی خبر اچھائی کی بھی آ جائے، لیکن جو حالات واقعات ہیں ان کے تناظر میں ایسا ہوتا نظر نہیں آتا۔ اللہ تعالیٰ آپ کا اور اس ملک کا محافظ ہو اور ہر ایک پر اپنی سلامتی قائم رکھے، آمین۔